बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तौसीफ़ और आपको होम्योपैथी के बारे में बताता हूं, छोटी छोटी चीज़ों के। तो अब आप मेरा चैनल उम्मीद है आप देखते हो, तो आपको कुछ थोड़ा बहुत उसमें से कुछ ना कुछ नॉलेज जो भी मिल सकती है। जो मेरी कोशिश होती है, जितना मेरा मतलब मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि 23-24 ईयर्स तो मुझे प्रैक्टिकल उसको क्लिनिक को करते हुए हो गए हैं। तो जो भी मैं शेयर कर सकता हूँ आपके साथ शेयर करता हूँ मैं, ताकि अभी आगे से आगे चीज़ हो, औरों को भी फ़ायदा पहुँचे इन बातों से। जो भी लोग अपना समझते हैं होम्योपैथी के लिए, इसमें जिनको शौक़ है और जिनको इंटरेस्ट है होम्योपैथी के अंदर, ये उनके लिए मैंने ये सीरीज़ शुरू की है। पूरा चैनल बनाया है, तो उसके अंदर काफ़ी कुछ मैंने कवर कर चुका हूँ। तो जो पिछले दिनों में मैंने काफ़ी कुछ कवर किया था, अभी रहते हैं प्रोस्टेट वगैरह काफ़ी कुछ कवर है। तो अभी मैं आज जो मेरा टॉपिक है वो है लिवर का। हेपेटिक जो आपकी डिजीज़ होती हैं, आपकी जिगर की जो अमराज होते हैं, लिवर के जो अमराज हैं, उसके बारे में मैं आपको मुख्तसरन बताऊंगा कि जो जिगर है ये दरअसल हमारे जिस्म के अंदर सबसे बड़ा हमारा जो हिस्सा है, जो एक अज़ू है, जो एक एक पार्ट है, वो लिवर होता है। लिवर सबसे बड़ा इसमें वो होता है हमारे जिस्म के अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा काम कर रहा होता है, खून की सफाई भी, बाकी भी, आपकी खुराक, बहुत कुछ। लिवर काफ़ी ज़्यादा फंक्शनल उसके फंक्शंस होते हैं। तो बेसिकली होता ये कि काफ़ी सारी अगर बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो आपको लग जाएँ या काफ़ी देर तक रह जाएँ, तो वो जिगर की जो सेल्स होते हैं ना, उनको नुकसान पहुँचाना शुरू कर देती हैं। तो जैसे कि सबसे कॉमन आपने सुना, आपने भी सुना भी होगा कि जी यरकान है, जिसमें कि यरकान हो जाता है लोगों को, अक्सर ये कॉमन है। तो इसमें क्रॉनिक हेपेटाइटिस भी है, और इसमें सीरीज़ ऑफ अपना फीवर की वजह से भी आपको प्रॉब्लम्स हो जाता है, जिगर के मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शंस भी हो जाते हैं। तो ये बेसिकली काफ़ी कुछ तो इसमें से बायलरी, हाँ, बायलरी प्रोसेस, मतलब जो बाइल निकलता है वो आगे इसने मूव करना होता है। अगर वो उसमें रुकावट आनी शुरू हो जाए तो वो ऑब्वियसली रुक जाता है, तो फिर आपको फिर हेपेटाइटिस की बाज़ किस्में स्टार्ट हो जाती हैं। आप हेपेटाइटिस बी, सी वगैरह, वो भी डी, मतलब 4-5 किस्में इसकी, वो भी इसी में शामिल आती हैं। लेकिन नॉर्मली सबसे कॉमन वही होता है जो यरकान की किस्म है, उसमें भी आपका रंग भी ख़राब होना शुरू होता है, उल्टे भी आती हैं, दिल भी मतलाता है आपका। ये लीवर की मतलब ओवरऑल है, ज़रूरी नहीं है कि यरकान हो तो आपको ये वाली सिम्टम्स आएँ। अगर आपको जी बतलाना शुरू हो जाए, आपको उल्टियाँ भी आनी शुरू हो जाए फालतू, और आपका रंगत भी ख़राब हो रही हो, बदहज़मी भी हो रही हो, आपका खाना भी हज़म ना हो रहा हो, और आपको भारीपन भी आ रहा हो आपके जिस्म में, तो ये जो बेसिकली जो है ना, और इसमें एक और इम्पॉर्टेंट होता है मुँह का ज़ैका। ये ज़ैका आपका ख़राब होना एक और बड़ा सिम्टम है, आपके लिवर से तल्लुक़ रखता है ये, मुँह का ज़ैके का ख़राब हो जाना। तो ये भी हो जाता है, और बाज़ औक़ात अगर ये थोड़ा ज़्यादा अरसा रह जाए जिगर का कोई अमराज, तो ये एडिमा भी आपको हो सकता है, आपको आपकी सूजन भी स्टार्ट हो सकती है, आपके जिस्म के अंदर आपके मतलब पानी की रिटेंशन भी हो सकती है, वो भी बढ़ जाता है। अब इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, जो मैं लाजमी कहता होता हूँ कि हमें एलोपैथी से ज़रूर मदद लेनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट होता है लीवर फंक्शन टेस्ट, ये लाजमी कराना चाहिए आपको। ऐसे सिम्टम है जो मैंने आपको बताए हैं। लिवर फंक्शन टेस्ट में आपको पता है बिलिरुबिन और ये वो सारा कुछ, एल और SGPT वगैरह सब कुछ आपको उसमें पता चल जाता है कि वो किस लेवल पे चल रहे हैं। तो आप उस हिसाब से इमीडिएटली प्रिकॉशंस और एहतियात शुरू कर देते हैं। अगर यार ये चीज़ ऐसी है तो उसका मतलब है ये प्रॉब्लम आ रही है मेरे साथ। तो एक तो वो कराना चाहिए, और दूसरा इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है दैट इज़ दी अपना अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड लाजमी कराएं अपने आप, अपने बॉडी का, अपने जिस्म का, सॉरी स्पेशली अपने पेट का, एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड कराएं। उसमें आपको पता चल जाएगा कि लिवर ठीक है, मतलब लिवर का साइज़ ठीक है, और फैटी तो नहीं है, और इस तरह करके काफ़ी इसमें होती हैं 2-3 चीज़ें, वो आपको पता चलना शुरू हो जाता है। उससे भी आपको पता चल जाता है कि मैं किस स्टेज पे हूँ, और क्या मैंने एहतियात करनी है, और आगे मैंने कौन सी दवाइयाँ मैंने लेनी चाहिए, और मुझे क्या एहतियाती करनी चाहिए, और खुराक में और बाकी चीज़ों में मैंने क्या कुछ करना है, ये उससे आपको बड़ा ज़्यादा आइडिया मिल जाता है। अब इसमें जो इम्पॉर्टेंट बातें हैं, जो मदर टिंचर इस्तेमाल होते हैं होम्योपैथी के अंदर, इसके जो हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं लिवर वाले पेशेंट्स के लिए, उसमें कार्डस मेरियानस है। कार्डस मेरियानस क्यू के अंदर इस्तेमाल करते हैं आप, और दूसरा है उसके अंदर चैलिडोनियम। चैलिडोनियम हमारा एक बहुत ही एक वाकई बड़ा इफ़ेक्टिव मदर टिंचर है, जो कि यरकान समेत, आई मीन लिवर की, ये बेसिकली लिवर की मैं बात कर रहा हूँ। मैं अभी हेपेटाइटिस में नहीं, मैं यरकान के बारे में खाली बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ ओवरऑल जिगर के बारे में, ये जो मदर टिंचर्स हैं ये आपके जिगर के लिए ताकतवर है बहुत ज़्यादा। तो आप ये इस्तेमाल करें, इनके 10-10 कतरे, इनके 8-8 कतरे दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें आप, थोड़े से पानी में मिला के। ये भी आपको इमीडिएटली फ़ायदा देना शुरू हो जाएंगे आपको लिवर के सिलसिले में। ठीक हो गया।
اس کے بعد آتے ہیں مین میڈیسن جو لیور کے لیے استعمال ہوتی ہیں. اس میں سب سے اوپر دوائی ہے وہی جیسے میں نے آپ کو چیلیڈونیم مدر ٹیچر نے بتائی تھی. اسی طرح چیلیڈونیم 30 پوٹینسی میں بڑا کام کرتی ہے، لیکن وہ بھی آپ یہ 30 پوٹینسی میں بھی یوز کر سکتے ہیں. اور جو چند ڈاکٹروں کی جو بکس میں نے پڑھی ہیں پرانے سینئر ڈاکٹرس کی، باہر کی بھی ہیں، اور ہمارے ماشاءاللہ ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا کے بھی بڑے اچھے ڈاکٹرز ہیں اس میں، جنہوں نے اپنے اپنے تجربات شیئر کیے ہیں جس سے کہ واقعی سب کو فائدہ پہنچتا ہے. اس میں نے یہ بھی نوٹ کیا تھا کہ آپ مدر ٹنکچر بھی یوز کرائیں اور ساتھ میں 30 پوٹینسی بھی ساتھ میں چلا سکتے ہیں. میں نے بہت اچھی بات ہے یہ. تو چیلیڈونیم 30 پوٹینسی میں بھی ہے، اور کارڈس میرانس جو میں نے پہلے وہ بھی 30 پوٹینسی میں آپ استعمال کرا سکتے ہیں. بریونیا از ویری گڈ 30 پوٹینسی میں، اس میں آپ کی لیور کی ڈیزیزز میں. نیٹرم سلف از ویری گڈ 30 پوٹینسی میں آپ استعمال کرا سکتے ہیں. اور ڈیجیٹیلس بھی استعمال ہوتی ہے اس میں لیور کے لیے. یہ تھی مین میڈیسنس ہومیوپیتھی کے 30 پوٹینسی میں. اگر ان میں سے کوئی بھی دوائی استعمال کرتے ہیں تو وہی اس کا پروسیجر ہے 3 ڈراپ زبان کے اوپر، اس کے اوپر 1 گھونٹ پانی پی لیں. نہیں تو کوئی ضرورت نہیں ہے، دن میں 3 سے 4 مرتبہ آپ دوائی لے سکتے ہیں یہ والی 30 پوٹینسی. اس کے بعد آتے ہیں جو کمبینیشن یوز ہوتے ہیں. اس میں آپ کو 2 کمبینیشن بتاتا ہوں، اس میں بڑے اچھے ہیں جو میرے استعمال میں آئے ہیں اور میں نے بہت زیادہ استعمال کرتا ہوں یہ والے کمبینیشن دونوں. جو اس میں آپ نے سب سے زیادہ استعمال کرنا ہے چیونینتھس. اب جب میں نے آپ کو پہلے ایک دفعہ بتایا تھا، وہ میرے خیال میں ایک اور کوئی لیکچر تھا، میں نے اس دن آپ کو اس میں نام لیا تھا. ایک چیونینتھس ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے سیونینتھس. سیونینتھس استعمال ہوتی ہے تلی کے لیے، سپلین میں استعمال ہوتی ہے. اور جو چیونینتھس ہے یہ آپ کے لیور کے لیے بڑی زبردست دوائی ہے. چیونینتھس میں اور ساتھ ملا لیں، چیلیڈونیم ملوا لیں اور کارڈس میرانس ملا لیں. میرا یہ بھی ہے کہ یہ جو کمبینیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ مدر ٹنکچر میں بہت اچھا کام کرتا ہے کیو میں. آپ 30 میں بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن یہ اگر تینوں دوائیاں کیو والی مدر ٹنکچر والی پوٹینسی میں، مدر ٹنکچر میں اندر یہ تینوں دوائیاں مکس کر کے آپ لے لیں کہ 7 قطرے دن میں 3 سے 4 مرتبہ بھی لیں تو یہ امیڈیٹلی آپ کے لیور کی کافی ساری کوئی 60% جو پرابلمس ہوتی ہیں نا یہ ان کو سالو کر دیتے ہیں. یہ 3 مدر ٹنکچر ملا کے لینے سے اور تھوڑے سے پانی میں لینے ہیں، یہ آپ خیال رکھیے گا اس کا. اس کے بعد دوسرا جو ہے جو میں آپ کو 30 پوٹینسی میں پہلے بتایا تھا، اس میں آپ بریونیا استعمال کر سکتے ہیں. بریونیا کے ساتھ آپ مد سال ملک لال ملا لیں اور نیٹرو سخت ملا لیں 30 پوٹینسی میں. یہ ملا لیں، تینوں آپ استعمال کریں. یہ بھی آپ کے لیے بہت زبردست ثابت ہوتی ہے آپ کے لیور کے لیے اور جگر کے لیے پرابلمس کو ختم کرنا. اس کے بعد آتے ہیں بایو کیمک کے اوپر، جو میں آپ کو بتاتا ہوتا ہوں کہ بایو کیمک کی کون سی میڈیسنز استعمال ہوتی ہیں اس میں آپ استعمال کرتے ہیں نیٹرم سیل اور فیرم فاس. یہ 2 بہت اچھی دوائیاں ہیں لیور کے لیے. اور نیٹرم فاس بھی اس میں نیٹرم فاس بھی استعمال ہوتی ہے 3x میں. یہ بھی آپ مطلب میں نے پہلے بتایا 3x 6x اینڈ کافی سارے آگے بھی اس کے وہ ہیں پوٹینسیز ہیں، لیکن 3x میرے استعمال میں سب سے زیادہ آتی ہے. اور میں آپ کو بھی سجیسٹ یہ کروں گا کہ آپ اس کو 3x میں یوز کریں، کیونکہ 3x میں یہ جو ہے اپنا کافی زیادہ افیکٹو ہے. 3x کے اندر آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں، یہ استعمال کریں. اور اس کے بعد جو اس کی آخر میں آپ کو بتاتا ہوتا ہوں خوراک جو ہوتی ہے، خوراک ہمیشہ اس میں ہلکی لی جاتی ہے. آپ کو ہمیشہ لائٹ ڈائٹ لینی چاہیے. لائٹ ڈائٹس کے اندر مطلب ہے لائٹ جو ڈائٹس ہیں اس کے اندر آپ خربوزہ وغیرہ فروٹس میں آپ گاجر کا استعمال زیادہ کریں. گاجر از ویری گڈ فار آپ کے لیور کے لیے. گاجر ہوگی، پپیتا از نو ڈاؤٹ ویری گڈ فار یور لیور، یہ استعمال کریں. ٹماٹر استعمال کریں آپ. اور یہ کدو از ویری گڈ فار یور لیور. کدو کو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، کدو کش کر کے اس کو آپ تھوڑی سی دہی میں مکس کر کے اس کا وہ رائتا سا بنا لیں تو وہ آپ کھائیں. وہ آپ کے لیور کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. وہ استعمال کریں. جامن اور پپیتا تو میں نے آپ کو پہلے پپیتا کا ذکر کیا، اور جامن کا میں نے آپ کو کہا جامن بھی آپ ضرور لیں. یہ چند چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ کے لیور کے لیے بڑی فائدہ مند ہیں. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کتنی تعداد میں لیتے ہیں، کیسے لیتے ہیں. لیکن اس جب آپ کو لیور کی پرابلم ہو تو کوشش کیجیے کہ کوئی ہیوی خوراک نہ کھائیں. ہیوی خوراک نہ کھائیں، مطلب ہے کہ بہت بھنے ہوئے گوشت اور وہ ان کے اندر گھی اور چکناہٹ اور یہ چیزیں کم از کم استعمال کریں. کیوں؟ جتنا آپ ہیوی کھانا کھائیں گے اتنا زیادہ پریشر آپ کے لیور پہ بھی جائے گا میدے سے. اور اس کے بعد لیور نے سب کچھ کنٹرول کرنا ہے آپ کا. تو آپ لیور کو ہلکا رکھیں، کھانے کو ہلکا رکھیں، طبیعت کو ہلکا رکھیں گے آپ تو اتنا جلدی آپ لیور کی اسی جو پرابلمس میں سے باہر آ جائیں گے. تو یہ تھا میرا آج لیور کے بارے میں نے آپ کو چھوٹا موٹا بتا دیا. اس کے بارے میں دوائیاں بھی بتا دی ہیں آپ کو. یہ نوٹ کیجیے گا. کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. مجھے اگلے لیکچر کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.